अम्मा बाद पाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सदर महफिल, मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम और मेरे अज़ीज़ साथियों, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं जिस अहम मौजू पर गुफ्तगू करने जा रही हूँ, जो सिर्फ एक मुआशरती मसला नहीं बल्कि हमारी पहचान, फिक्र और ईमान से भी ताल्लुक़ रखता है, वो है मगरबी तहज़ीब की अंधी तकलीद और हमारी इस्लामी शनाख्त का चैलेंज। जो कौम अपनी हकीकत बुला दे मिट जाती है, जो कौम अपनी हकीकत बुला दे मिट जाती है, जो कौम अपनी रिवायत छोड़ दे खो जाती है। साथियों, इस्लाम हमें पहचान बरकरार रखने का हुक्म देता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, वला तत्तबिउ खुतुवात शैतान, और शैतान के नक्श कदम पर ना चलो। और एक और मुकाम पर फरमाया, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन और मेरे लिए मेरा दीन। यानी मुसलमानों के एक अलग शनाख्त, तहजीब और तरीका है। सदर महफिल कौमें इस वक्त तरक्की करती है जब वो अपनी पहचान पर फख्र करती है, लेकिन अफसोस कि आज हमारा हाल ये है कि हम अपनी पहचान को भूलकर दूसरों की तकलीद में लग गए हैं। हमने अपनी इस्लाम के सुनहरे रास्तों को छोड़कर मगरब के कल्चर को मयार बना लिया है। एक शायर ने दुरुस्त कहा है, जहाँ में जिसकी तकलीद है वो सब कुछ करे, जहाँ में जिसकी तकलीद है वो सब कुछ करे, हम भी उसी के पीछे चले, यही तो हमारा दस्तूर है। जनाब सदर, ये बुरा नहीं कि हम तरक्याफ्ता दुनिया से सीखें, इनकी अच्छी चीज़ें अपनाएं, लेकिन अंधी तकलीद बहुत ख़तरनाक है, क्योंकि ये इंसान को अपनी असल से दूर, अपनी सोच से महरूम और अपनी अखलाकी तौर पर कमज़ोर बना देते हैं। साथियों, आज हमारी मुआशरे में क्रिसमस, न्यू ईयर, वैलेंटाइन डे, बर्थडे और ऐसे बेशुमार मगरबी त्योहार को जोर शोर से मनाए जा रहे हैं जैसे ये हमारी तारीख या अकीदे का हिस्सा है। हालांकि इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, ना ही हमारी तहजीब की नुमाइंदगी करती है। जनाब सदर, जरा एक लम्हे के लिए रुक कर सोचिए, क्या आपको पता है कि क्रिसमस की असल हकीकत क्या है? क्रिसमस ईसाइयों का मजहबी त्योहार है। ईसाइयों अकीदे के मुताबिक नऊज़ बिल्लाह इस दिन खुदा का बेटा पैदा हुआ। अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ, क्या हम मुसलमान नहीं? क्या हम ला इलाहा इल्लल्लाह पर ईमान नहीं रखते? क्या हम इस बात पर यकीन नहीं रखते कि अल्लाह वाहिद है, ना इसकी कोई औलाद है ना वो किसी की औलाद? कुरान हमें साफ बताया है, लम यलिद वलम यूलद, ना वो किसी का बाप है और ना वो किसी की औलाद। फिर बताइए साथियों, जब हमारे नौजवान क्रिसमस मनाते हैं, केक काटते हैं, तो क्या वो जाने अनजाने में शिर्क जैसी अजीम गुनाह का इर्तिकाब नहीं कर रहे? हाँ, इस गुनाह में हमारे नौजवान भी शामिल हैं। ये सब बेसोची समझी तकलीफ है, और यही तकलीफ सबसे ज़्यादा खतरनाक होती है कि इंसान को पता ही ना हो कि वो किस चीज़ का हिस्सेदार है। जनाब सदर, इसी तरह आइए बात करें न्यू ईयर की, जब हमारी नौजवान 1 जनवरी को खुशियाँ मनाती है, आतिशबाजी करता है, पार्टियाँ करती है, लेकिन अफसोस उसे ये मालूम ही नहीं कि हमारा अपना इस्लामी साल मुहर्रम हराम से शुरू होता है। वो महीना जो कुर्बानी, सब्र और हक की याद दिलाता है। क्या ये दर्द की बात नहीं कि हमारी नौजवानों को ना मुहर्रम का पैगाम मालूम है, ना हिजरी साल की अहमियत, मगर न्यू ईयर नाइट इन्हें अज़बर होती है। यही तो वो लम्हा है जहाँ दिल रोता है, और हमने अपनी बच्चों को इस्लामी शऊर ही नहीं दिया। ये सिर्फ मगरिब की तहजीब नहीं जिसकी अंधी तकलीद कर रहे हैं, बल्कि बहुत से गैर इस्लामी तकलीदें हमने खुद अपनी मुआशरे में पैदा कर ली है, जिससे नौजवान अपना माल, वक्त, तवानाई, वसूल पेशन, नामुनासिब लिबास और नमूद व नुमाइश पर खर्च कर रहे हैं। लिबास का मकसद सतर छुपाना था, पहचान बनाना था, मगर आज लिबास सिर्फ एक दिखावा बन गया है। हमारी नौजवान टिकटॉकर्स, गैर अखलाकी मवाद बनाने वालों को अपना हीरो समझते हैं। जहेज, ढोल ढमके, नाच गाना, ये सब कुछ खुद साख्ता रसूम है। जनाब आलिया, हमारी शादियों में भी एक लानत छा गई है, जहेज, जिसने शादी को एक खुशी और पाकीज़ा रस्म से मुश्किल, दुखभरी और बोझल बना दिया है। फजूल खर्चियाँ, बेजा रस्म रिवाज और दिखावे ने शादी को एक मसला बना दिया है, जबकि निकाह एक इबादत और खुशी का मौका होना चाहिए। ये सिर्फ वालिदैन या खानदान का मसला नहीं, बल्कि पूरी मुआशरे का सानहा है। मेलो, नसर व नियाज़ और बेबुनियाद रिवायत को हम दीन समझ बैठे हैं। उर्दू छोड़कर गलत अंग्रेजी बोलना बाहर समझा जाता है। साथियों, इस्लाम में गैर मुस्लिम मजहबी त्योहारों की तकलीद ममनू है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने किसी कौम की मुशाबिहत इख्तियार की वो इन्हीं में से है। और एक और हदीस में इरशाद हुआ, हर कौम के लिए त्योहार होता है, और ये हमारी मुसलमानों की त्योहार है। यानी मुसलमानों के 2 पाकीज़ा त्योहार, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। जनाब सदर, मसला मगरिब का नहीं, मसला वो अंधी तकलीफ है
ہے جو ہمیں سوچنے سمجھنے اور اپنی اصل کو پہچاننے نہیں دیتی۔ اقبال نے مسلمانوں کی اس رویے پر کتنی گہری چوٹ کی ہے۔ خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، ہوئے کس درجہ پکی خان حرم بے توفیق۔ ساتھیوں، ہمیں سمجھنا ہوگا کہ تہوار صرف سالانہ دن نہیں ہوتے بلکہ تہذیب کی پہچان ہوتی ہے، جیسے عید الفطر اور عید الاضحیٰ ہماری تاریخ اور شناخت ہے۔ جناب صدر، تو پھر سوال یہ ہے کہ ہم اپنی عیدوں کو تو بھول رہے ہیں مگر دوسروں کی تقلید کو بڑے شوق سے منا رہے ہیں۔ ساتھیوں، ہم ایک ایسی امت ہے جس کے پاس قرآن جیسی آفاق کتاب، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے کامل اسوہ، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم جیسی روشن مثال، عید الفطر اور عید الاضحیٰ جیسے دو پاکیزہ تہوار، پردہ، حیا اور سادگی جیسے خوبیاں موجود ہیں۔ جناب صدر، یہاں ایک اور سوال اٹھتا ہے، کیا ان سب مصر کے نوجوان قصوروار ہیں؟ نہیں، اس میں والدین کی بھی ایک اہم کردار ہے، کیونکہ والدین بنیاد رکھتی ہے۔ والدین بچوں کو موبائل، سوشل میڈیا بغیر نگرانی کے دے دیتے ہیں، بچوں کی تربیت کے بجائے صرف تعلیم اور نمبروں پر زور دیتے ہیں، بچوں کے لباس، دوستوں اور مصروفیات پر توجہ نہیں دیتی، خود بھی بعض اوقات فیشن، رسم و رواج کی اندھی تقلید کرتے ہیں۔ یہ سب چیزیں بچوں کو آہستہ آہستہ غلط راستے پر ڈال دیتی ہے۔ تو ادھر کی بات نہ کر، تو ادھر ادھر کی بات نہ کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لوٹا؟ مجھے رہزنوں سے گلا نہیں، تیری رہبر کا سوال ہے۔ آج والدین کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کی دینی تربیت کرے، بچوں کو نماز، حلال و حرام اور اسلامی تہذیب سکھائے۔ قرآن کہتا ہے، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ بچے وہی سیکھتے ہیں جو والدین کرتے ہیں، نہ کہ وہ جو کہتے ہیں۔ والدین بچوں کے موبائل، سوشل میڈیا اور دوستوں پر نظر رکھے اور بچوں کو بتائے کہ مسلمان ہونا کمزوری نہیں بلکہ عزت ہے۔ اور ساتھیوں، اساتذہ کو ان کے ماں باپ ہوتے ہیں، سن دکھاتے ہیں۔ اساتذہ کو بھی چاہیے کہ طلباء میں تنقیدی سوچ بیدار کرے۔ اگر والدین اور اساتذہ مل کر کردار سازی کرے تو دنیا کی کوئی قوت ہماری نسل کو گمراہ نہیں کر سکتی۔ جناب صدر، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی نوجوانوں کو بتائیں کہ اصل کامیابی اندھی کی تقلید کے نقل میں نہیں بلکہ اپنی اسلامی تہذیب، اخلاق اور کردار کے ساتھ جڑے رہنے میں ہے، اور دنیا کی کوئی قوت ہمیں شکست نہیں دے سکے گی۔ جناب صدر، یہ سب کچھ دیکھ کر دل خون کے آنسو روتا ہے۔ ہماری نوجوان جو اتنی صلاحیت رکھتی ہے، اپنی شناخت، اقدار اور دین کو بھول رہے ہیں اور تقلید میں الجھ رہے ہیں۔ ساتھیوں، یہ وقت ہے جاگنے کا، یہ وقت ہے سوچنے کا، یہ وقت ہے لوٹنے کا اپنی دین کی طرف، اپنی پہچان کی طرف۔ اگر ہم نے آج ہوش نہ کیا تو آنے والے نسلیں ہمیں معاف نہیں کریں گے۔ جناب صدر، میں آپ سے دل سے کہنا چاہوں گی کہ اپنی شناخت کو مت بھولو، اپنی دین اور تہذیب پر فخر کرو۔ کرسمس اور نیو ایئر، برتھ ڈے اور ایسی جہیز جیسی غیر اسلامی تقلیدیں میں نہ پڑھو، کیونکہ یہ ہماری ایمان کے لیے خطرہ ہے۔ ساتھیوں، یاد رکھو، ہم وہ امت ہے جس کے پاس قرآن اور سنت کی روشنی میں ملی ہے۔ ہمیں اپنی پہچان پر قائم رہنا ہے، اپنی اسلام کی تقلید کرتی ہے اور مغرب کی اندھی تقلید سے بچنا ہے۔ آخر میں اپنی تقریر کا اختتام اس شعر پر کرنا چاہوں گی۔ نقش قدم نبی کے اگر ہم بنا لے راہ، نقش قدم نبی کے اگر ہم بنا لے راہ، پھر کون سی دنیا ہے جو ہم کو ہرا سکے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پہچان پر قائم رہنے کی توفیق دے۔ جزاکم اللہ خیرا۔